बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डाइजेस्टिव सिस्टम के मुंग बकल कैविटी स्टार्ट हुआ। बकल कैविटी की मुंग फर्स्ट वेले दे पैलेट। सेकंड टॉपिक दे जमुंगा टीथ यानी गाखुना। टीथ यानी गाखुना। याद साथ ही टीथ से कम दी टू टाइप्स दी ऑन द बेस ऑफ सेट। टाइप्स ऑफ टीथ on the base of what? Base of sit. Sit मतलब दाची पर human being की सो types of sits teeth राजी. No, there are two types. यो तमंग वो temporary और बलता वो permanent. यवी temporary या milk या बेबी या डिसेडियस टीथ। मिल्क टीथ मोतवायु, टेम्पररी टीथ मोतवायु, बेबी टीथ मोतवायु, डिसेडियस टीथ मोतवायु। सही दा। नो द फर्स्ट सिट वी और द फर्स्ट सिट स्टार्टी की कला याद साथ ही दादो 7 मंथ ना स्टार्टी की राखी जी बकला जोड़ी की बकला द 7th मंथ ना वापस बगुर्जी की कलम द 7 years ना बाद याचे माशूम द वो कालुशी शपक काले पुरशी नमो बोल जो 6 to 7 years की दा वापस चीज़ कीगी years मंथ ना दे सॉरी years की 7 years of age की दा वापस चीज़ कीगी गुर्जीगी। द द्वी टोटल तादाद सुई द टेम्पररी टीथ 20। सो तादादी 20 पर दे 20 के 4 12 और 4 लांदी एन सेजरी पदी की 2 12 और 2 लांदी कैनाइनी और प्रीमोलर टीथ पदे के नहीं और मोलर च पदी की कमी नो 4 12 और 4 लांदी पदे की मोलरी नो टोटल सोई 20 8 10 12 16 एंड 20 टोटल पदे की सो गाफू नहीं माशुमानो की 20 टीथ। देम सिट विद द परमानेंट टीथ। याद साथी परमानेंट टीथ आगा टीथी कमची दा गुर्जी जो दे पजे आगा टीथ राखी जी चागा स्टा फॉर लाइफ टाइम हुई। सही दा चागा ओ गुर्जी की वापस बिया न राखी जी पागा जेबानी नोर गाखुना नो तगा तमंगवायु परमानेंट टीथ। फर्स्ट सेटे टेम्पररी टीथ हो द्वेम सेटे दे परमानेंट टीथ। परमानेंट टीथ बा स्टार्टी की द 7 years ना कंप्लीट की गी बापो 18 नवाला द 22 years बोले द 18 साल की भैया कंप्लीट की गया बापो 19 20 21 एंड 22 साल की। सही ना। टोटल तादाद बददी सुई टोटल तादाद बददी भी 32 टीथ। टोटल तादाद बेसुई 32 टीथ द्वदेश गाखुना। याद साथ ही एन सेजर्स बपदे की सुई पोर बबारई पोर बलांदी टोटल बप की 80 कैनाइन बप की सुई 2 बबारई 2 बलांदी टोटल बसुई पोर प्रीमोलर बप की सुई प्रीमोलर बपदे की पोर बारई पोर बा लांदी टोटल बई 8 मोलर बपदे की सुमरई मोलर बप की 6 बारई और 6 बलांदी टोटल बई 12 नो 4 और 8 12 12 और 8 20 20 और 12 टोटल शू 32 टीथ।
नो टेम्पररी टीथ से कम दी दाबा टोटल सुई 20 सही ना। और परमानेंट टीथ से कम दी दाबा टोटल सुई 32 दाबा लग सॉफ्ट एज कंपेयर टू परमानेंट। और परमानेंट टीथ बस सही हार्ड भाई सही शो दा जका 20 दी बदे की प्रीमोलर निश्ता और लास्ट मोलर चिकम देखम द चिमंग विजडम टीथ वायु अगा पकी निश्ता नो ऑन द बेस ऑफ सेट द टीथ अमंग सर टू टाइप्स दी ह्यूमन बीइंग्स के यो परमानेंट टीथ यो टेम्पररी टीथ। टेम्पररी तमंग मेल टीथ बेबी टीथ या डिसीडियस टीथ हुम वायु और तमंग वायु परमानेंट टीथ। द परमानेंट टीथ टोटल तादाद 32 और द टेम्पररी टीथ टोटल तादाद 20 हुई सही ना। उस वायु टीथ टाइप्स ऑन द बेस ऑफ शेप on the base of what types of teeth on the base of shape जितनी बा शेप संगवी सही था बाजी टीथ बा शेप संगवी रूट्स बे सुम रही। फर्स्ट हुई incisors incisor teeth याद साथई द दी कार सही कटिंग कार सही कटिंग दा खुराक से कई कट कई बे फ्रंट या फ्रंट से कम गाखुन दी जमुंगा दे तमंग सवायु incisors और दे तादाद बसई कार बसई कटिंग दब फ्रंट साइड हुई दब लांदी रूट यौ हुई और बराबा दासी तबंड शांति भी सही था उस्माल बवी और लांदी बे रूट यौ हुई सही था। इंसिजर तादाद बा टोटल सुई 4 बबरई 4 बलांदी। फॉर एग्जाम्पल लाजमू सरा लोअर जादा दा अपर जादा पदी बांधे बदलता द्वा राइट साइड था और द्वा लेफ्ट साइड था द्वा राइट साइड था लांदी और द्वा लेफ्ट साइड लांदी दैट सलूर टीथ से कम दी दे तमंग वायु इंसिजर टीथ दाव बिल्कुल फ्रंट बांधी टोटल सूशु टोटल बददी तादाद भी 8 द्वेम टीथ से कम दी अतमंग वायु कैनाइन टीथ और कैनाइन टीथ कार से टेयरिंग सही ना कैनाइन टीथ कार से टेयरिंग दबदा अपर क्राउन रीजन से कम दे दबलक दासी टाइप भी हाँ लांदे बेदा रूट भी अबे रूट में सिंगल भी और अबारा साइड में लगो दासे टाइप भी हाँ फुल बदे दे परांगी दासे हमवार टाइप में न भी हाँ नु दे तमंग वायु कैनाइन टीथ और दाबा दना लंग गाटवी सही था। द कैनाइन टीथ बा यो राइट साइड था अपरी यो बा लोअर साइड था यो बा लांदे राइट साइड था यो बा लेफ्ट साइड था सही शू नो टोटल बचुई द्वा बारा दी द्वा लांदी नो 2 बारा बाई और 2 बा लांदी नो टोटल तादाद बदे दी 4 सही था। द्वेम दे ड्रीम नंबर टीथ से कम दे अगतमंग वायु प्रीमोलर टीथ कार दे ग्रैंडिंग देख सकता है खुराक सके ग्रैंड कई बे मजीद बे वड़ो वड़ो टुकड़ोता तकसीमई मजीद बे ग्रैंड कई तो द्वि स्ट्रक्चर बदा से टाइप की हुई औलांदे बे रूट्स हुम द्वई सही ना रूट्स बे लांदी हुम द्वई और बरबम दासी शेप जोड़ कर सही ना नो दे तमंग वो प्रीमोलर बा टोटल तादाद जमू सर सुई द्वबा अपर राइट साइड तई द्वबा लेफ्ट राइट साइड तई और द्वबा लोअर राइट एंड द्वा लोअर लेफ्ट राइट नो टोटल बचुई 2 और 2 4 बा बारई 2 और 2 4 बा लांदी नो 4 टोटल बा 8 हुई सही शो। लास्ट बून चिकम दे अगर तमंग वायु लास्ट टीथ चिकम दे अगर तमंग वायु मोलर टीथ ददी कार मम सही ग्रैंडिंग ददी कार मम ग्रैंडिंग भी खुद दे बड़ा सत अलग हमवार रूट्स में द्वई खुदा बरसत बे लगा हमवार एज कंपेयर टू प्रीमोलर
او د دې تعداد به سوی درې به اپر رائټ سایډ upper left side, lower right side and lower left side تا نو درې به بری درې به رائټ اپری درې به رائټ لووري درې به لیفټ اپری درې به لیفټ لوور جا کی نو ټوټل به 6 به بر شي 6 به لاندې شي ټوټل به شي 12 نو دا به 12 شي دا به 80 دا به پوری او دا به هم 8 صحیح ده نو ټوټل بون سو شو ټوټل بون شو سوری ټوټل ټیت سو شو ټوټل ټیت به 32 په ایډلټ کې او په چایلډ کې به یا کم ټیمپرری ټیت چې کم دي ټیمپرری ټیت کې به دا 4 میسي دا 8 به میسي پریمولر به پکې نه او د مولر چې کم لاست ټیت دی یاد ساتئ دا یو ټیت دا لاست ون چې کم دی دا یو ټیت دا لاست ټیت چې کم د مولر دی دې ته موږ وایو ویزډم ټیت څه ورته وایو ویزډم دا ویزډم ټیت چې کوم دی دا مولر ټیت دی خو لاست مولر ټیت دی او دا راخیږي جوړیږي یا پیدا کیږي په کم ایج کې په 18 نه والا تر 22 ایئرز تا یا په 18 سال باندې کیږي یا 19 20 21 and 22 ایئرز کې صحیح شو دغه غاخون ته موږ ویزډم ټیت کوم چې د 18 سال نه بعد کیږي هغه غاخون ته موږ سوایو ویزډم ټیت او دغه غاخونه چې دی مولر ټیت دی لاست مولر ټیت دی لاست molar teeth دی صحیح ده نو دا یو ټایپس آن د بیس آف شیپ بل دی د غاښ سټرکچر څنګه وي what is the structure of teeth structure of teeth یا ټوت صحیح ده نو فار ایگزامپل یا بدا په میگزیلا بون کې بره پراته یا بلاندې په مینډیبل بون کې پراته فار ایگزامپل دا بون دی دا څه شی دی بون دی او په دې بون کې دا کم خالی ځای چې تاسو ته په دې بون کې په نظر راځي دې ته مونږ وایو د بون ته وایو الویولر بون او د خالی ځای ته موږ وایو الویولا ٹھیک ده الویولا دا ساکټ چې کوم دی د ته موږ وایو الویولا او د بون ته موږ وایو الویولر بون د دفه منځ کې فار ایگزامپل دا یو ټیت پروت دی دا یو ټیت دی صحیح ده د ټیت چې دا اټیچ وي دلته دیسته دته اټیچ وي ګم دته موږ وایو ګم وورای ورته وایو پښتو کې ته څه وایو اورای دې ته وایي ګم د ټیت هغه حصہ کومه چې تا ته ایکسټرنلی یا بهر په نظر راځي تا دې ته وایي کرون د ټیت هغه حصہ کوم چې په ګم کې پټه ده په ورو کې پټه ده دې ته وایي نیک د ټیت هغه حصہ کوم چې لاندې په بون کې پټه ده دې ته موږ څه وایو روټ دې څه وایو روټ اپ ټیت دا خو پارټس وو یا وی ایکسټرنل پارټس چې بهاري موږ وینو د ایکسټرنل پارټ ته موږ کرون وو د ګمز کې یا په ورو کې چې کم پارټ پټ دی دې ته موږ نیک وو او لاندې چې په بون کې کم پټ دی دغه ته موږ وایو روټ اوس لیئرز د دې څو دي نو یاد ساتئ لیئرز د دې 3 دي یو فرست لیئر دی کم لیئر چې صرف او صرف په کرون کې دی او دغه فرست لیئر ته مونږه چې کم صرف په کرون ریجن کې دی د فرست لیئر ته مونږ وایو کم چې صرف په کرون کې دی د فرست لیئر ته مونږ وایو انامیل فرست لیئر دی دې ته مونږ وایو
انامیل. یاد ساتئ انامیل با هارد وي څه به هارد. کلر به پیور وایټي. جوړ به د چا نه جوړ به د کیلشیم فاسفیټ ان فلورین. کیلشیم فاسفیټ ان کلورین نه فلورین. او کم سیلز چې د دې لیرز پروډکشن کوي هغه سیلز ته به موږ وایو امیلوبلاست. څه به ورته وایو؟ امیلوبلاست سیلز. دغه سیلز ته به څه وایي؟ امیلوبلاست سیلز. دا به ایکسټرنل کراون چې کوم دی د کراون چې کوم ایکسټرنل کور دی دا به د چا نه جوړي د انامیل لیر نه. صحیح ده؟ او دا به پیور وایټي. وجه به صحیح د کیلشیم وجه به کیلشیم په دې کې ډېره زیات وي. صحیح شو؟ نو دا کوم ایکسټرنل ریجن چې تاسو ته په نظر راځي دغه ته موږ وایو انامیل لیر. دویم لیر لاندې که تاسو خیال وکړئ لاندې به د دې هډوکي نه داسې یو لیر تاوي. دلته هم تاوي د دې ساري د ټیت نه او دلته به هم وي او دې سایډونو ته به هم. دغه لیر ته مونږ وایو سیمنټډ لیر. صحیح ده؟ د دې کار دی دا به د غاښ په دې ساکټ کې مضبوطه ساتي. سیمنټډ لیر. صحیح ده؟ یا سیمنټډ یا سیمنټم هم دې ته موږ وایو. دې لیر ته موږ سیمنټم هم وایو. سیمنټډ لیر هم ورته وایو. سیمنټډ لیګامنټس هم ورته وایو. صحیح شو؟ دې ته موږ دلته چې کوم جاینټ جوړېږي ته موږ ګیمپوسس ویلی وو. څه ورته وایو؟ ګیمپوسس. د ده نه شاته دا ریژن کوم چې د ګم والا ریژن دی دا به داسې لاندې راغلی. او دغه ته موږ څه وایو؟ دویم لیر چې کوم د دې دلته وي انټرنل وي لږ شانتې انټرنل وي. دغه لیر ته کوم چې لږ شانتې د انامیل نه دننه وي خو په ټول غاښ کې به ښه انامیل چې کوم صرف په کراون ریجن کې و دا به په ټول ټیت کې. صحیح شو؟ صرف په کراون ریجن کې به نه وي دا به په ټول ټیت کې. او دې ته به موږ وایو ډینټاین. څه به ورته وایو؟ ډینټاین به سیکنډ لیر یا سیکنډ کورینګ لیر به د چا د ټیت. دا به لږ سافټ وي د چا نه؟ د انامیل نه. دا به هم جوړ د چا نه د کیلشیم سالټ نه. صحیح ده؟ کم سیلز چې د دې پروډکشن کوي هغه ته موږ څه وایو؟ اودنټوبلاست سیلز. صحیح ده؟ دې ته به څه وایو؟ اودنټوبلاست سیلز. او دا اودنټوبلاست سیلز به دلته پراته وي. دریم لیر. دویم لیر به ډینټایني. فرست لیر یې انامیلو. دریم لیر کوم چې دا ځایونه دي دې ته دا دریم ایریا ده او دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو پلپ PULP پلپ کیویټي. څه ورته وایو؟ پلپ کیویټي. یاد ساتئ په پلپ کیویټي کې به دننه چې کوم خالي ځای دی په دې پلپ کیویټي کې به درې شیزونه وي: بلډ vessels, connective tissues and narrows. Blood vessels, connective tissue and narrows. For example دا ریجن دا کم خالی ځای نه تاسو ته ښکاري دا روټ نه لاندې دا دې ته موږ وایو
एपिकल फोरामेन सोरता भाई एपिकल फोरामेन द एपिकल फोरामेन बाने बदता नवजी नारो फॉर एग्जांपल दैट्स शेरी नारो दे पल्प केविटी था दोम बस शेवी आर्टरी शे नवजी आर्टरी फॉर एग्जांपल द आर्टरी दे राउजी बदी से शे वेन वेन्स बमती राउजी का ना राउजी बती वेन्स नो दा कम पल्प केविटी चे दा याद साथे पल्प केविटीज के बा मेन दृश्य जुनाई कनेक्टिव टिश्यूज न बजोड़ाई दन बकी से शई कनेक्टिव टिश्यूज ब्लड वेसल्स बदलता सप्लाई हुई औ नारोज बापा की सही ना नो दाबा जमु सर सिंपल यो से शई टीथ दा कम कवरिंग लेयर चे दे दायो दे तमु सवायु सीमेंटेड लेयर या सीमेंटम सोरतवायु सेमेंटम या cemented ligaments. These cemented ligaments na dashes damir shoyo. These cemented ligaments na chashata da kam region de. सही ना कम चे गम न लान दी ब्याराजी दे तमंगवायु पेरिडोंटल मेम्ब्रेन सोरतवायु पेरिडोंटल मेम्ब्रेन सही ना द सीमेंटेड लेयर न शाता प्रूति पेरिडोंटल मेम्ब्रेन दा इज मुसरा द यो टीथ स्ट्रक्चर द यो गाह नॉर्मल स्ट्रक्चर ची कमी आगा दावी सही ना नो द टीथ नॉर्मल स्ट्रक्चर लेवल 3 रीजन एक्सटर्नल क्राउन रीजन नेक रीजन एंड रूट क्राउन बा एक्सटर्नली मुंग बे विनु नेक बा मुंगा नवीनु दावा पर गम की हुई और रूट चिकम दे रूट बलांदे पर बून की खाख भी पर सॉकेट की द देबा लेयर्स हुई कवरिंग लेयर्स बदा बून टीथ बद 100 लेयर्स न जोड़ी द मेजर 2 लेयर्स और योबा पर किसे शेवी केविटी एक्सटर्नल लेयर ता कम च बाहर मुंग त पन नजर राजी अगर तमंगा सो एनामेल लेयर दा बस सिर्फ पर क्राउन रीजन की हुई द दन लांदी चिकम लेयर दे अगर लेयर तमंगो डेंटाइन लेयर और डेंटाइन लेयर पर टोल टीथ की हुई गियर चाप है सही शो द डेंटाइन लेयर ना एक्सटर्नल साइड तब से शेवी सीमेंटेड लेयर दा बस सीमेंटेड लेयर दा सी फुल ताविश्य वही सही ना पर मंस की बदले दिस शे पल्प केविटी पर पल्प केविटी की बा आर्टरीज वेन्स और नरोजी और जोड़ बदे चाना द कनेक्टिव टिश्यू ना सही ना लांदी रीजन दा रूट्स ची कम पीक पॉइंट्स दी कम ची ओपन दी द रूट्स पीक पॉइंट कम ची ओपन दी कम ची आर्टरीज दन शे कई आर्टरीज लार वर कई वेन्स वापस पागा राउजी नरो पागा बांदी नौजी दगजे तमंगो एपिकल फोरामेन सही ना नोर द सीमेंट न बाहर चिकम रीजन दे तमंगो पेरिडोंटल मेम्ब्रेन नो याद साथ ही क्राउन रीजन की चिकम एनामिल लेयर दे द प्रोडक्शन सो कई एमेलो ब्लास्ट सेल्स द डेंटाइन प्रोडक्शन बसो कई ओडेंटो ब्लास्ट सेल्स